नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक नई सुबह के साथ आपके महबूब प्रोग्राम राह निजात के साथ हाजिर खिदमत है। मैं आपकी मेज़बान शगुफ्ता यास्मीन। इस प्रोग्राम की रौनक को, इसकी मानवियत को, इसकी इफादियत को दुभाला कर रहे हैं वन ऑफ द लीडिंग यूनानी मेडिसिन कंपनी अतिया हब्स के फाउंडर, डायरेक्टर, प्रमोटर, हिंदुस्तान के सबसे मसरूफ़ और आप सबके हर दिल अजीज़ पसंदीदा शायर जनाब हकीम सलमान खान तूर साहब मिलकर इस्तकबाल करते हैं तमाम नाज़रीन की तरफ से और अपनी पूरी टीम की जानिब से। इस्तकबाल है हकीम साहब। नवाज़, शुक्रिया। तो चलिए नाज़रीन, आगाज़ करते हैं क़िस्से से, फिर हकीम साहब का इज़हार ख्याल होगा, उनका ताज़ा बताज़ा कलाम होगा। एक अमीर बाप के इकलौते बेटे को फजूल खर्ची की आदत हो गई। बाप की दौलत को दोनों हाथों से बेहिसाब लुटाने लगा। दोस्तों के साथ वक्त गुजारी होती, खाना पीना होता, नाव नोश होता और वो बेदर्दी से, बेदरगी से अपने बाप की दौलत को लुटाया करता था। बाप ये सब कुछ देखता रहा। आखिर एक दिन उससे रहा ना गया। वो जब लड़का घर आया तो देखा कि बाप सर पकड़कर बैठा हुआ है। पूछा, अब्बा जान क्या हुआ? कहा कि बेटा लुट गया, बर्बाद हो गया, मेरा तो दिवाला निकल गया, मेरी सारी दौलत जो है वो ख़त्म हो गई, मुझे कारोबार में बहुत नुकसान हो गया, अब हम कौड़ी कौड़ी को मोहताज हो गए हैं। लेकिन मसला ये है कि मेरे उन 2 आने की दवाओं का क्या होगा जो रोज़ाना मैं दवाएं इस्तेमाल करता हूँ। मुझे 2 आने तो डेली चाहिए, रोज़ाना चाहिए। उस लड़के ने कहा, अब्बा जान आप फ़िक्र क्यों करते हैं, बहुत दोस्त हैं मेरे और आपके 2 आने का बंदोबस्त हो जाएगा। अगले दिन वो अपने एक दोस्त के पास गया और उससे कहा कि मुझे 2 आने की ज़रूरत है, अब्बा जान की दवा लानी है। उसने कहा, अरे तुम दोस्त हो मेरे, 2 आने क्या चीज़ है। वो उसने उसके हाथ में थमा दिए, घर लेकर आया, अपने वालिद के हाथ में दिए। बाप ने वो 2 आने कुएं में फेंक दिए। उसने चुपचाप देखा, बोला कुछ नहीं। अगली शाम फिर अपने एक दोस्त के यहाँ गया, दरवाज़ा खटखटाया, वो बाहर निकला, फिर 2 आने का तकाजा हुआ, उसने दे दिए। तो ये रोज़ का मामूल बन गया। वो घर आता, 2 आने देता और बाप वो 2 आने कुएं में डाल देता, कुएं में फेंक देता। वो देखता था, बोलता कुछ नहीं था। लेकिन जब ये रोज़ का मामूल हुआ, रोज़ाना दोस्तों के दरवाजे खटखटाने लगा, उनसे 2 आनों का तकाजा करने लगा, तो आहिस्ता आहिस्ता दोस्त भी समझ गए कि अब ये कंगाल हो गया है, इससे मिलने वाला कुछ नहीं है। वो कतराने लगे, दरवाजे बंद होने लगे, खिड़कियाँ बंद होने लगी और लोग उससे छुपने लगे। तो एक दिन वो बाप के पास खाली हाथ आया और कहा कि अब्बा जान, मुझे किसी ने कुछ दिया नहीं है, मैं ऐसा करता हूँ कि मैं जाता हूँ और कुछ मेहनत मजदूरी करके आपके लिए पैसे लेकर आता हूँ। कुल्हाड़ा उठाया या हथौड़ा उठाया गया और दूर जाकर उसने पत्थर तोड़े, 2 आने लेकर आया और उसके हथेली में जो थे वो छाले पड़े हुए थे। अपने उन्हीं ज़ख्मी हाथों से, छाले भरे हाथों से उसने बाप को लाकर 2 आने दिए। बाप ने जब वो 2 आने लेकर कुएं में डाले तो वो चीख पड़ा। वो चीख इसलिए पड़ा कि रोज़ाना वो मांगे के पैसे होते थे, लोगों से मांग कर ले आया करता था, तो उसे दर्द नहीं था। लेकिन ये जो पैसे थे 2 आने, ये उसकी मेहनत के पैसे थे। तो उस दिन जब उसने बाप को 2 आने कुएं में डालते देखा तो यही बात कही। तो बाप ने कहा कि बेटे, तुम्हें पैसों की कदर आज पता चली है जब तुमने मेहनत मजदूरी के बाद ये पैसे कमाए हैं। तो किसी ने, दानिश्वर ने क्या खूब कहा है कि शौक़ जो है वो तो माँ बाप के पैसों से ही पूरे होते हैं। अपने पैसों से सिर्फ ज़रूरतें पूरी होती हैं और कभी वो भी पूरी नहीं होती। तो माँ बाप का एहसान है, वो हमें पालते हैं, पैदा करते हैं, पालते पोसते हैं, पढ़ाते लिखाते हैं, हमारी ज़रूरियात, हमारे शौक़ सब कुछ पूरा करते हैं। जब हम खुद माँ बाप बनते हैं तो एहसास होता है कि माँ बाप क्या चीज़ है। आइए अब हकीम साहब के पास चलते हैं और उनसे उनके इजहार ख्याल के लिए गुजारिश करते हैं। कितना अच्छा माशाअल्लाह वाक़या सुनाया। और मैं ये अक्सर लोगों को बताता हूँ कि एक गज़ल मुझे याद आ गई, हालांकि ताज़ी तो अलग है, ये तो बासी गज़ल सुनाना चाह रहा हूँ। ये गज़ल भी एक मेरी ज़िंदगी का एक बड़ा हासिल है कि किसी से ख़ास अभी तक हमें लगाव नहीं, किसी से ख़ास अभी तक हमें लगाव नहीं, हमारे दिल का अभी आखिरी पड़ाव नहीं, हमारे दिल का अभी आखिरी पड़ाव नहीं। और ये और बात है मेरी तरफ गिरे लेकिन, ये और बात है मेरी तरफ गिरे लेकिन, अभी दरख्त का मेरी तरफ झुकाव नहीं, क्या अभी दरख्त का मेरी तरफ झुकाव नहीं। और अभी दरख्त का मेरी तरफ झुकाव नहीं। और जला के खाक मुझे कर दिया है इस दिल ने, जला के खाक मुझे कर दिया है इस दिल ने, ज़रा सी आग है लेकिन कोई बचाव नहीं,
ذرا سی آگ ہے لیکن کوئی بچاؤ نہیں، اور ضرورتوں کے مطابق بھی میرا بھاؤ نہیں. وہ جو شعر سنانا چاہ رہا تھا وہ یاد نہیں آ رہا کہ اس کا مصرع یہ تھا کہ ضرورتوں کے مطابق بھی میرا بھاؤ نہیں. تو وہ اصل میں وہ شعر سنانا چاہا تھا، اس کا اولا مصرع مجھے یاد نہیں آ رہا. کوئی بات نہیں یقین صاحب، اگر پروگرام کے درمیان میں آپ کو یاد آ گیا تو ضرور سنائیے گا. اور پوری غزل ہی بہت ہی کمال کی ہے، ہر مصرع ہر شعر اپنی جگہ اپنی مثال آپ ہے. واقعی انسان جب کہتے ہیں کہ اپنی ذات کو فنا کر دیتا ہے اپنی اولاد کے لیے، لیکن اولاد کو اس کی قدر بہت خوش نصیب ہوتے ہیں اور بہت کم ہوتے ہیں ایسے ماں باپ جن کو زندگی میں ہی قدردان اولاد ملتی ہے. اور یہ دو طرفہ معاملہ ہوتا ہے کہ صاحب بار بار میں کم از کم یہ کہتی ہوں کہ ہر چیز لوٹ کر آتی ہے، چاہے وہ عزت ہو، چاہے وہ دولت ہو، چاہے وہ شہرت ہو، چاہے وہ دھوکہ ہو، چاہے وہ پیار ہو، چاہے وہ ہمدردی ہو. یہ دنیا مکافات عمل ہے، ہم جو دیتے ہیں وہی پاتے ہیں. میں نے بہت سارے ایسے والدین دیکھے ہیں جنہوں نے بچپن سے اپنے بچوں پہ جسے کہتے ہیں کھلایا ہے سونے کا نوالا، رکھی ہے شیر کی نگاہ، لیکن زبان سے عزت کے پھول برسائے ہیں ان کی جھولی میں، ان کے دامن میں. بچے عزت کو سمجھتے ہیں. ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہم جانوروں سے بھی جب کوئی معاملہ کرتے ہیں، نرمی کا ہو، محبت کا ہو، تو کتا بھی دم ہلانے لگتا ہے، وہ بھی سمجھتا ہے. پھر اولاد کو عزت دینے میں ہم کنجوسی کیوں کرتے ہیں؟ ہاں دیکھیے، بہت کچھ بدلا ہے، تربیتی نظام کافی کچھ چینج کیا ہے. اور صرف محبت کافی نہیں ہے، صرف نفرت کافی نہیں، کبھی کبھی جھڑکنا بھی ضروری ہے اور کبھی کبھی محبت بھی ضروری ہے. باپ کا کردار عجیب ہوتا ہے. شگفتہ میرے ساتھ بڑا عجیب رہا. میری جو بچوں کی تربیت کی عمر تھی تو وہ میری بمبئی میں گزر گئی اور میرے بچے دلی میں رہتے تھے. بہت زیادہ مشقت اور اسٹرگل تھا میری زندگی میں 20-25 سال. تو عجیب ہی بات ہو گئی کہ میری بیوی جو تھی وہ سخت کردار والی بن گئی، ڈانٹتی تھی، مارتی تھی، سب کچھ کرتا تھی. اچھا، میں کبھی کبھی آتا تھا، مہاراشٹر میں رہتا تھا، تو میں بہت پیار کروں. تو میرے بچوں کو بڑا عجیب معاملہ ہو گیا کہ وہ سمجھنے لگے کہ ماں کا کردار جو ہے وہ ظالمانہ ہے اور باپ بہت نرم دل ہوتا ہے. تو کہنا یہ چاہتا ہوں کہ کبھی کبھی ماں کو بھی ایک ایسا رول کرنا پڑتا ہے جو وہ نہیں چاہتی، اور باپ کو کچھ ایسا کرنا پڑتا ہے جو ماں کا رول ہوتا ہے. تو مجھے وہ شعر کسی قوالی کا یا گانے کا ہے، وہ مجھے بڑا پسند ہے کہ بھیس مجنوں کا لیا جو میں نے لیلا ہو کر، رنگ لایا ہے دوپٹہ میرا میلا ہو کر. تو وہ میری بیوی کو تو میرا کردار کرنا پڑا اور مجھے اپنی بیوی کا کردار کرنا پڑا. آج بھی بچے مجھے نرم اور میری بیوی کو سخت سمجھتے ہیں، حالانکہ وہ بچے کے بھی بچے ہو گئے، لیکن وہ کردار نہیں بھولتے کہ کتنا سخت کردار تھا. بہت شکریہ. جی، حسینہ صاحبہ ہماری پہلی کالر ہے پروگرام میں. آئیے استقبال کرتے ہیں حسینہ صاحبہ کا اور سوال جانتے ہیں. جی بتائیے حسینہ صاحبہ، ہمیں سن پا رہی ہیں؟ ہیلو جی بہن، استقبال ہے آپ کا، سوال بتائیے. ہیلو، آپ دونوں کا السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. ہیلو، میرا لڑکا ہے 25 سال کا. اس کے پیروں میں نا ویریکوچ ہے، ویریکوچ ہے، اور میرے پوری باڈی میں پین ہوتا ہے، ہاتھوں پیروں میں سوجن ہے، اور ہمیشہ مطلب میری طبیعت خراب ہی رہتی ہے. ٹھیک ہے. گھٹنے میں درد، پیروں میں سوجن. جی حکیم صاحب، کیا کیا جائے؟ کمر میں درد. جی بہن ٹھیک ہے. اور میرے بریز میں بھی درد ہوتا ہے. میں نے میموگرافی کا کرا ہی ہوں، لیکن بریز میں کچھ بتایا نہیں. ٹھیک ہے، رپورٹ نارمل آئی ہے، اور بریز میں ہمیشہ درد رہتا ہے دونوں سائڈ. آپ ہیلدی ہیں خوب؟ جی. آپ کا وزن زیادہ ہے؟ ہاں، وزن زیادہ ہے. جی
بہت درد بہت تکلیف ہوتی ہے, مطلب رات میں نیند نہیں آتی ہے 2-3 بجے تک, کبھی کبھی مطلب تکلیف ایک دم زیادہ بڑھ جاتی ہے. بہت تکلیف میں ہیں آپ, اور اللہ اس میں شفا بھی دے سکتا ہے. تو دیکھیے میں اکثر کہتا ہوں کہ جن میں وزن زیادہ ہو وہ وزن کم کر لیں تو تخفیف میں آسانی رہتی ہے. اور گوند سیاہ کا میں اکثر ذکر کرتا ہوں جس کا اصلی لینا ضروری ہے. گوند سیاہ اصلی لے لیں, اور یہ 15-16 روپے کا 1 گرام آ جاتا ہے اصلی, کڑوا بہت ہوتا ہے, اس کو پاؤڈر بنا لیں. اور اس کو آپ کا بیٹا بھی کھائے, اگر اس کے درد ہے, ویریکوز وین پھولی بھی ہو تو ان کا علاج بہت معمولی سا ہو سکتا ہے, لیکن اگر درد ہے اس کے تو وہ جانا ممکن ہے. تو آپ کا بیٹا بھی اور آپ بھی یاد رکھیں, آدھا چمچ السی کا پاؤڈر جو ہلکا سا بھون کر پاؤڈر بنا کے رکھ لیں, زیادہ سی السی لے کر, اور آدھا چمچ السی کا پاؤڈر اور آدھا گرام گوند سیاہ اس شہد میں ملا کے, بالائی میں ملا کے, جو ملائی جسے کہتے ہیں, آپ دن میں 2 دفعہ کھانے کے بعد آپ پانی سے کھائیں اور بیٹے کو دودھ سے دیں. انشاءاللہ دونوں کی تکلیف اچھی ہونا ممکن ہے. آپ کے لیے خاص ہدایت یہ ہے کہ ایسا کرسی والا ویسٹرن ٹوائلٹ استعمال کرنا لازم ہے آپ کے لیے. اور جو ہم اکثر ٹیلی ویژن جیسے دیکھتے ہیں تو اس کونی کے بل پر یا اس کونی کے بل پر لیٹ جاتے ہیں, ایسے لیٹ جاتے ہیں, یہ ایسے مت لیٹا کریے. یہ کونی کے بل لیٹنا ہمارے یہ ہے پسلی ہے, پسلیاں اوپر نیچے ہو جاتی ہے, اور وہ تکلیف ایسی ہوتی ہے کہ بتا بھی نہیں سکتے, سمجھا بھی نہیں سکتے کسی کو, اور سمجھ میں بھی بہت مشکل سے آتی ہے. تو یہ آپ 2-3 مہینے دونوں لوگ کھائیں. اگر 1 مہینے میں بھی فائدہ ہو جائے تو 2-3 مہینے کھا کے چھوڑیں. انشاءاللہ آپ کا ہر درد اچھا ہونا ممکن ہے. جی حکیم صاحب, اس سے پہلے کہ ہم شیریں سے بات کریں, بہت سے لوگ یہ جاننا چاہتے ہیں کہ گوند سیاہ کہتے کسے ہیں. اب یہ سیاہ جو ہے یہ اس کی رنگت ہے, کالا ہوتا ہے, لیکن یہ گوند آتا کس پیڑ سے ہے, کہاں سے آتا ہے یہ؟ اچھا دیکھیے, یہ ایک پیڑ جس کو آبنوس کہتے ہیں, آبنوس ایک ایسا پیڑ ہے جس کی لکڑی کالی ہوتی ہے. جی آپ نے دیکھا ہوگا بانس کا پیڑ, بانس جو ڈنڈے ہوتے ہیں نا, ان کے پیڑ ہوتے ہیں, اور ان میں کانٹے کانٹے ہوتے ہیں, بڑے لمبے لمبے, یہ بہت گھنے ہوتے ہیں. تو ایسے ہی ایک پیڑ ہے آبنوس جو بالکل سیاہ ہوتا ہے, کالا, اور اس سے جو وہ نکلتا ہے گم یعنی گوند, وہ بھی کالا ہوتا ہے. لیکن اس کے عوض میں لوگ ایلوا دینے لگے. ایلوا الگ چیز ہے, وہ نہ لیں. ایلوا وہ ہوتا ہے جو ایلو ویرا کے چھلکے کے جوس کو جما کر گوند نما بنایا جاتا ہے. یا ڈھاک کا گوند ایک کالا ہوتا ہے, وہ بھی چمکتا ہے اور ایلوا بھی چمکتا ہے. یہ چمکتا نہیں ہے. گوند سیاہ جو ہے مشکل سے ملتا تھا, لوگ بیچنے لگے تھے اچھا صحیح, وہ اس کی ڈیمانڈ اتنی بڑھ گئی. میں جو بھی دوا کو بتاتا ہوں اس کی ڈیمانڈ بڑھ جاتی, تو بے ایمان لوگ کیا کرتے ہیں, اس جیسی کوئی دوا بیچنا شروع کر دیتے ہیں. تو اس کے لیے آپ حکیم سلیمان خان فیس بک پیج یا یوٹیوب پیج کو سبسکرائب کر لیں. اس پر دکھایا کیسا ہوتا ہے. یہ دھوکہ نہ کریں, کیونکہ 15-16 روپے کا 1 گرام ہوتا ہے, اور یہ آدھا گرام 2 بار ایک دن میں کھانا پڑتا ہے. مہنگی چیز ہے. تو آپ سرچ کر لیں گوند سیاہ کے نام سے, تو بہت ساری ویڈیو میں نے بتایا ہے کہ گوند سیاہ ہوتا کیسا ہے. جی اب ہم شیریں سے, بہت شکریہ حکیم صاحب. بہت سارے لوگوں کے ذہن میں یہ سوال تھا کہ گوند سیاہ آخر آتا کہاں سے ہے. بہت شکریہ تفصیلی رہنمائی کے لیے. شیریں سے بات کر رہے ہیں. جی شیریں بتائیے کیا سوال ہے آپ کا؟ شیریں صاحبہ ہمیں سن پا رہی ہیں؟ ہیلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میں شیرین بات کر رہی ہوں سری نگر سے.
تو میری اس سے پہلے بھی بات ہو چکی ہے حکیم صاحب سے. تو میں نے ان سے یہ سوال پوچھا تھا کہ مطلب میں 29 ایئر اولڈ ہوں, تو میں چاہتی ہوں کہ میری پوری لائف میں اچھی خاصی اسٹرینتھ مجھے رہے, تو میں ایسا کیا لے لوں. تو انہوں نے کہا تھا السی لینے کے لیے. تو مجھے یہ پوچھنا تھا کہ یہ السی لنسیڈ ہے یا فلیکس سیڈ ہے, یہ میرا ایک سوال ہے. اور ایک میرا یہ سوال ہے کہ میں نے حکیم صاحب یہ بھی کہا تھا کہ مطلب میری جو ٹانگ ہے وہ جل گئی تھی, مطلب آگ سے, کانگڑی سے, جو ہم ونٹرز میں لیتے ہیں. 2009 کی بات ہے. ہیل تو ہو گیا ریمیننگ پورشن, لیکن ایک کوائن کے برابر سفید داغ ہے اس میں. تو کچھ ٹائم پہلے, جیسے میری مما آپ کو کافی فالو کرتی ہے, میری مما نے یہ دیکھا تھا کہ آپ نے کہا تھا باپ تھی اور بادام کی گری کا جو وہ گرائنڈ کر کے وہی لگانے کے لیے. تو وہ ہے اس کا علاج, پلیز یہ بتا دیجیے. اور حکیم صاحب, میں وہی شیرین ہوں جس نے آپ سے ریکویسٹ کی تھی کہ ہم آپ سے بات کرنا چاہ رہے ہیں. آپ شاید دلی میں رہتے ہیں, ہم دلی آتے جاتے ہیں. جی, اور آپ نے اپنی والدہ کی نوٹ کرائیے. جی, خواہش کا اظہار کیا تھا کہ ملنا چاہتے ہیں. آپ اپنا نمبر نوٹ کروا دیجیے گا PCR میں, اور انشاءاللہ حکیم صاحب تک پہنچ جائے گا. اب حکیم صاحب آپ سے گزارش ہے کہ شیرین کے تمام سوالات کی رہنمائی فرما دیں. شیری روغن بادام شیرین کہتے ہیں میٹھے کو. ماشاءاللہ, اور آپ واقعی آپ کی بات چیت بہت بہت اچھی ہے, بہت میٹھی ہے. آپ کی ممی کو بھی سلام. اور بیٹا یہ بہت معمولی سا داغ ہے اور یہ برننگ کا ہے, اس کی زیادہ اس میں نہ پڑیں اس کے علاج میں. میں نے جو آپ کو وہ بتائی ہے فلیکس سیڈ ہے, وہ اس کو آپ استعمال کیا کریے, آدھا چمچ. ممکن ہو تو ایک چٹکی نمک زیتون یا نمک کلونجی کے ساتھ. یہ آپ کی صحت کا راز ہے, میں خود بھی لیتا ہوں. اگر آپ کہیں کل لی تھی میں نے یہ چیزیں, تو میں نے لی تھی. اسکن بڑی اچھی رہتی ہے, اس کو ہونا ہوگا تو ہو جائے گا. یہ اسکن کی ڈائٹ بھی ہے, یہ اورام کو ختم بھی کرتی ہے جو ورم ہوتے ہیں, اور یہ ایسیڈیٹی, گیس, قبض, لیور, کڈنی, ان سب کا بڑا خیال رکھتی ہے. دل کا بڑا خیال رکھتی ہے, دماغ کا بڑا خیال رکھتی ہے, اعضاء رئیسہ کا, بواسیر نہیں ہونے دیتی, اور نارمل رکھتی ہے جسم کو. تو آپ کے لیے یہ نسخہ بہتر ہے. آپ اپنا نمبر نوٹ کرا دیا ہو. شگفتہ ان سے کہنا PCR والوں کو میرا سلام کے بعد کہ یہ نمبر مجھے پہنچا دیں پلیز. سلطانہ صاحبہ فرمائیے, آپ کا سوال کیا ہے؟ سلطانہ صاحب ہمیں سن پا رہی ہیں؟ جی وعلیکم السلام. جی سن رہی ہوں. جی آج مجھے بہت خوش ہوں, بہت ٹائم بعد آج میری بات ہو رہی ہے. میں فون ملاتے ملاتے تھک گئی. میں سمجھ لی نا امید تو نہیں تھی, اللہ کی ذات سے میں نے دعائیں بھی مانگی ہیں آپ سے بات کرنے کے لیے. اور جب بھی میں بات کرتی تھی, ریکویسٹ کرتی تھی, ہر انداز میں کہتی تھی. آج اللہ کا لاکھ لاکھ بار شکرانہ ادا کرتی ہوں کہ میری کال لگ گئی اور میری آپ دونوں سے بات ہو رہی ہے. اور شگفتہ بہن, پچھلے سال لاک ڈاؤن کے بعد آپ اچانک غائب ہو گئی تھی. میں بار بار سوچتی تھی شگفتہ بہن کہاں چلی گئی, ان کا کچھ پتہ ہی نہیں چل رہا ہے. پھر میں کہتی تھی کھو گئی, کیا ہوا. آپ کے لیے بھی دعا کرتی تھی. اچانک ایک دن آپ کو دیکھا, میں بڑا خوش ہوئی. اور حکیم صاحب سے تو بس پوچھئے مت, میں نے دعائیں مانگی ہیں اور کتنی بار میں نے فون کیا ہے, لیکن میری بالکل بھی بات نہیں ہو پا رہی تھی. یہاں تک کہ میں نے پچھلی بار جب کال لگائی تو کال تو لگ گئی تھی. لگنے کے بعد پتہ نہیں شاید کچھ ٹیکنیکل خرابی تھی, بات نہیں ہو پائی. ادھر جو بھی آپ بول رہے تھے میری سمجھ میں نہیں آ پا رہا تھا آپ کیا کہہ رہے ہیں. پھر میں نے اس کال کو اس پروگرام کو دوبارہ سنا کہ مجھے معلوم تھا 11:30 سے 12:30 بجے تک کا پروگرام, جو ہندی والا پروگرام ہوتا ہے, 1 سے 2 بجے تک ریپیٹ کرتے ہیں. میں نے کہا چلو میں اس میں دیکھ لوں گی, لیکن میرے جو کال تھی وہ اس میں سے نکال دی گئی. مجھے بڑا افسوس ہوا. میں نے کہا میں اس میں بھی نہیں سن پا رہی ہوں. ایک دن میں نے کال کی تو ایک صاحب کہنے لگے لیجیے آپ حکیم صاحب سے بات کریے. میں نے کہا اچھا. میں بڑا خوش ہو گئی. آواز بدلی ہوئی سنی. میں نے کہا حکیم صاحب کی آواز تو میں 10,000 لوگوں میں پہچان جاؤں گی, آپ مجھے کیوں بیوقوف بنا رہے ہیں.
बस अपनी बेबसी का मुझे एहसास रहा, पता नहीं उनकी मजबूरी थी या मेरी बेबसी थी, बहरहाल। और मैं क्या बताऊं हकीम साहब, आपसे आपका प्रोग्राम कितनी पाबंदी से मैं देखती हूँ। प्राइवेट जॉब करती हूँ स्कूल में, लेकिन अब मुझे स्कूल से भी इतना इंटरेस्ट नहीं होता, देर हो जाती है, सुबह में लेट हो जाती हूँ, वहाँ लेट पहुँचती हूँ, लेकिन मुझे लगता है मैं ये राह निजात प्रोग्राम आपका देख लूँ। आप जो इस्लामी वाकई आप दोनों भी सुनती हूँ, बड़ा सुकून मिलता है, बड़ा अच्छा लगता है। आपकी गुफ्तगू, आपके अंदाज, आपकी आवाज, आपके अल्फाज, क्या क्या होता है, मेरे पास तारीफ के लिए अल्फाज नहीं है। मैं अल्फाज ढूंढूंगी भी तो मुझे नहीं मिल पाएंगे। और आप जो ये कहते हैं ना कि मैं रिटायरमेंट लेने वाला हूँ, मेरा दिल धड़कने लगता है ये बात सुन के। अल्लाह आपको सेहत के साथ लंबी उम्र दे। आप तो बहुत नेक काम कर रहे हैं, दूसरों के लिए कर रहे हैं। इबादत खाली वो नहीं है जो इंसान जो नमाज से बैठ के करे, हर वो काम जो हम दूसरों के लिए कर रहे हैं वो सबसे बड़ी इबादत है। आप बहुत ही नेक काम कर रहे हैं, बहुत मुझे खुशी होती है। आप रिटायरमेंट का नाम मत लीजिए, मैं आपके लिए दुआ करूंगी अल्लाह आपको इतनी हिम्मत दे कि आप आजकल के मुआशरे को देखते हुए आपकी बहुत जरूरत है। मैंने आपके यहाँ से गोंद सिया भी मंगवाया है और जैतून नमक भी मंगवाया है, गोंद मोरिंगा भी मंगवाया है। गोंद सिया मैं ले रही हूँ, 5 महीने से मेरी टांग में इतनी तकलीफ है, मैं नमाज भी नहीं बैठ के पढ़ पाती हूँ। जहाँ नमाज से मैं कुर्सी भी बैठ के नमाज पढ़ रही हूँ, लेकिन अब अल्लाह का शुक्र है गोंद सिया से मुझे काफी फायदा है। मेरा दर्द भी कम है, बीच बीच में कभी बढ़ जाता है, लेकिन मुझे आपकी बात याद आ जाती है कि दर्द बढ़ता है जब भी फायदा होता है और नहीं बढ़ता है जब भी फायदा होता है। इसलिए मैं मुतमईन हूँ मैं ठीक हो जाऊंगी। और कुछ लोग ऐसे हैं जो वाकई बहुत मजबूर हैं, इसी तरह का उनका दर्द है, मैंने उनको भी गोंद सिया दिया है। मैंने कहा आप खाइए, आप हकीम सुलेमान साहब के नुस्खे हैं, आप देखिएगा इंशाल्लाह आपको फायदा होगा। मैंने डायरी बना रखी है, कम से कम 150 से ऊपर पेज मैंने लिख रखे हैं, मैं उनको दिखा देती हूँ, डेट पड़ी है। मैंने कहा देखिए सारे नुस्खे सुल्ताना साहिबा, जी तो चाहता है कि आप बोलती रहें, हम सुनते रहें। कभी कभी कॉलर का अंदाज या उसकी गुफ्तगू, उसके अल्फाज ऐसे होते हैं कि हर लफ्ज़ दिल में उतरता है, दिल में क्या रूह में उतरता है, लेकिन कुछ वक्त की नज़ाकतें होती हैं। कॉल डिस्कनेक्ट ना कीजिएगा। जी जी हकीम साहब, वही अर्ज़ कर रही हूँ, हकीम साहब की फरमाइश है कि आप अपना नंबर नोट करवा दें। कुछ लोग बड़े मखसूस होते हैं। आपका सवाल होगा कोई और? फिर जी कॉल डिस्कनेक्ट हो गई, बहुत अफसोस हो रहा है सुल्ताना साहिबा। अगर आपकी कॉल दोबारा हम तक पहुंचती है तो अपना नंबर प्लीज़ नोट करवा दीजिएगा। ये हकीम साहब की फरमाइश है। गोंद स्याह इन्होंने मंगवाया है, नमक जैतून मंगवाया है और गोंद मोरिंगा। कर्नल वर्मा साहब भी फ़ोन लाइन पर मौजूद हैं, आपके कदरदानों में से हैं। आइए कर्नल साहब से भी बात करते हैं। जी कर्नल साहब, इस्तक़बाल है। कर्नल वर्मा साहब हमें सुन पा रहे हैं? जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मैं सुन रहा था, ये पूरी गुफ्तगू सुनी मैंने, तो मैं आज 2 बातें पूछना चाहूँगा। सबसे पहले तो हकीम साहब से मेरी बोलूँगा कि अब तो दामन पे लहू है, कहो क्या कहते हो। अब तो इनकार सितम का कोई पहलू भी नहीं। हर आदमी बोल रहा है कि आप रिटायरमेंट देंगे तो ये होगा, रिटायरमेंट देंगे तो वो होगा। जी कर्नल साहब, मजीद क्या गुजारिश है हकीम साहब से? ये जो अभी आपने जो आगाज में जो बयान किया था ना, एक तो उसी के मुतालिक आज भी मैं वही हूँ जो 2 बार मैं कॉल करी थी ना, और एक तो हजरत यूसुफ जो दुनिया के सबसे वाहिद खूबसूरत शख्सियत जो पैगंबर रहे हैं, एक तो उनके बारे में कुछ मामले बात करना चाहूँगा। दूसरी चीज ये है कि जो माँ बाप और औलाद का जिक्र मैंने 2 बार करा है, लेकिन जो जवाब मैं चाहता हूँ वो अभी तक मुझे मिला नहीं। जैसे कि एक जरदार जो माँ बाप होते हैं, जो जानबूझकर अपनी औलाद को ये कहते हैं कि जाओ ये करो, जाओ वो करो, मतलब बस कलामी बेगौरी करना, मतलब उस और वही जो दूसरों पे वो करते हैं, एंड में वो माँ बाप पे भी वही करना शुरू कर देते हैं वो लोग। तो ये जो इसमें जिम्मेदार क्या पूरी तरह से औलादी रहती है, मतलब मेरा शुरू से ये जानना था आपसे, लेकिन इसमें कोई जवाब नहीं अभी तक मिल पाया मेरे को। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के बारे में आप क्या जानना चाहते हैं कर्नल साहब? वो उस दौर का कुछ वाक़ये की तफसील जरा।
ان کی پوری زندگی سے متعلق کوئی سوال ہے یا کسی پرٹیکولر واقعے سے؟ وہ ایک واحد آپ خوبصورت تھے جن کو دیکھ کر زلیخا جن سے فدا ہوئی تھی، وہ تو اس متعلق مجھے ایسا بہتر انشاءاللہ کسی دن ان کی زندگی کے بارے میں بھی یہ باتیں جو ہیں، قرآن پاک میں سورہ یوسف کے نام سے پوری سورہ موجود ہے، احسن القصص کہا گیا ہے اسے، اور اس کے بارے میں تفصیلات وہاں بھی موجود ہیں. لیکن ایک کالر اور ہے، کرنل صاحب کا سوال ذہن میں رکھیے گا. حکیم صاحب روبی سے بات کر لیں. جی بتائیے روبی، کیا سوال ہے؟ روبی ہمیں سن پا رہی ہیں؟ ہیلو جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. میرا سوال یہ ہے کہ میرا 6 سال کا بیٹا ہے. ہاں. اس کا نا وہ صحیح سے بھاگ نہیں پاتا ہے، اور ڈاکٹر نے کہا ہے دماغی کمزور وہ ہے، وکاس نہیں ہو رہا اس کے دماغ کا. ہاں ٹھیک ہے، ہمارے پاس 3-4 سوالات محفوظ ہیں. بریک کے دوران ایک کال آئی تھی بہت ضروری وکرم صاحب کی، جنہوں نے دلی سے فون کیا تھا. مسئلہ تھوڑا اہم اور خاص اس لیے بھی ہے کہ ان کی جو اہلیہ ہیں ان کو 22 سال عمر بتائی ہے انہوں نے، گانٹھ ہے ان کے بچے دانی میں. اب پریشانی اتنی ہے کہ وہ شادی کو 1-1.5 سال ہو گئے ہیں لیکن اولاد سے محرومی ہے، کنسیو نہیں کر پا رہی ہیں. اس کے علاوہ ان کے جو پیریڈز ہیں ان میں بھی بے قاعدگی ہے، ارریگولر ہو رہے ہیں. تو کیا کیا جائے؟ دیکھیے، ایسی خواتین جن کے اوریج میں گانٹھیں یا کچھ ہوتا ہے یا پستان میں ہوتے ہیں، تو اگر بچہ پیدا ہو، تولید ہو، تو یہ گانٹھیں خود ہی غائب ہو جاتی ہیں. یہ ایک اصول ہے. اس پر تمام ڈاکٹر بھی محو حیرت ہوتے ہیں اور بذات خود میں بھی. تو ابھی تو 22 سال عمر ہے. سب سے زیادہ فکر ہے اس کی یعنی حیض میں بے اعتدالی کی. تو اس کو اچھا کر لیں بس، اور اس پر زیادہ توجہ نہ دیں. اور 5 سال میں کبھی بھی آپ صاحب اولاد ہو سکتے ہیں. اور اس کے لیے دیکھیے، یہ 2 چٹکی ہے. ایک چٹکی ایسی، 2 چٹکی ہلدی لیں اور ایک گلاس پانی میں ڈالیں، اور ایک چٹکی کھانے کا سوڈا یہ 1 گلاس پانی میں ڈالیں، ایک ہی گلاس میں. اور 2 چمچ کلونجی کا سرکہ، چھوٹے چائے کے چمچ، اس گلاس پانی میں ڈالیں اور رات کو ان کو پلا دیا کریں بس ایک بار. انشاءاللہ کافی ہونا چاہیے ان کی تمام پریشانیوں کے لیے. جی سلطانہ صاحبہ نے بہت تفصیل سے اپنے حالات گوش گزار کیے. حکیم صاحب کیا کہنا چاہیں گے ان سے؟ سلطانہ، آپ نے مجھے بڑا شرمندہ کر دیا، اور میں بہت شرمندہ اس وقت ہوتا ہوں جب میں سال ہر سال تک کسی سے بات نہیں کر پاتا. اور یہ میری مجبوری ہوتی ہے کہ میں 1 گھنٹے میں 20-25 کال ہی کا جواب دے پاتا ہوں. اور یہ پروگرام میں تو اور بھی کم، کیونکہ اس پروگرام میں جو لوگ جڑتے ہیں وہ بہت ہی دانشور ہوتے ہیں، اور میں ان کے سامنے اپنے آپ کو بہت ہیچ، بہت چھوٹا، بہت تچھ سمجھتا ہوں. اور یہ پروگرام کی جو طوالت ہے یہ ہمارے لیے شاید کافی نہیں. اگر ہم پورے دن بھی شگفتہ بات کرتے رہیں تو شاید لوگوں کا شکوہ نہیں دور کر سکتے. میں نے کوشش کی تھی کہ آپ کے فون نمبر مل جائے، آپ دوبارہ کال کر کے اپنا نمبر لکھا دیں اور لکھائیں، اور ان سے میں کہوں گا کہ مجھے ارسال کر دیں. ہم لائیو آ رہے ہیں لیکن میں کہیں اور بیٹھا ہوں اور شگفتہ کہیں اور آپ کہیں اور، تو میں آپ کی ساری شکایتیں دور کرتا. ایسا آج نہیں تو کل ہوگا، آپ کی شکایت ضرور دور ہو جائے گی. جی سروری بیگم ہے چھتیس گڑھ سے. جی بتائیں بہن، کیا سوال ہے؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. ذرا بلند آواز سے سروری صاحب، آپ کی آواز نہیں پہنچ رہی ہے. یہاں سے تھوڑا سا پرابلم ہے نا، تو کم آ جاتی ہے. میں یہ کہہ رہی تھی جو ابھی سلطانہ صاحب نے کہی، بالکل جذبات بالکل میرے ویسی ہیں.
कई सालों से फोन लगाने की बहुत कोशिश कर रही थी, लेकिन जिंदगी में पहली बार मेरा फोन लगा। तो मैं अपने पूरे परिवार, पूरे रिश्तेदार को मैंने बताया कि जी सलाम मेरा फोन लगा था। मैं इतनी खुश हूँ, मैं क्या बताऊँ आपको, बहुत ज्यादा। मैं उस दिन अपने जज्बात बयान नहीं कर सकी, क्योंकि मैं खुद के मारे कुछ बता ही नहीं पा रही थी कि मैं क्या बोलूँ क्या नहीं बोलूँ, कुछ समझ में नहीं आ रहा था। अब बाजी वाकई में आप लोग इतने अच्छे हो, मैं क्या बताऊँ। आप अपना प्रोग्राम कभी मत बंद करिएगा, कभी भी मत बंद करिएगा। अगर हकीम साहब जो कहते हैं ना कि रिटायरमेंट के बाद, हकीकत में वो बात बिल्कुल सही है। मैं इतनी घबरा गई हूँ कि मैं क्या बताऊँ, मैं क्या बोलूँ क्या नहीं, कुछ समझ में नहीं आ रहा है। बाजी में आपसे जो गोंदिया मंगाई थी है ना, तो गोंदिया मंगाई हूँ बाजी, लेकिन जो हकीम साहब जो परहेज बताते हैं ना बाजी, तो वैसे हमारे हालात नहीं है कि हम घर में कोई मेड रख सकें, अपना काम करवा सकें। बड़ी मुश्किल से तो हम दवा मंगाते हैं बाजी, इंतजाम करके। लेकिन ये जो दर्द है क्या बाजी, अगर हम वो पूरा परहेज नहीं कर सकेंगे तो क्या वो दर्द हमारा कम नहीं होगा कभी जिंदगी में? हम कमर दर्द, पैर दर्द से बहुत परेशान हैं। तो अगर जो हकीम साहब बताते हैं परहेज हम नहीं कर सकते बाजी, कि हम झाड़ू लगाना, पोछा लगाना, घर का काम करना हमें ही करना पड़ता है, घर में और कोई है ही नहीं। तो हम क्या करें आप बताएं, और कोई दूसरा कोई उपाय है जिससे हम दवा भी लें और हमारा जो दर्द है वो भी सब ठीक हो जाए? कई सालों से हम दर्द से परेशान है बाजी। और दूसरी बात, मेरी अम्मी जो है उनकी पीठ की थैली का ऑपरेशन हो चुका है। उन्हें जैसे कि किसी डॉक्टर को नहीं बताते हैं, उसके बताए बिना एक दवा ले लिए थे वो, तो दवा लिए, दर्द तो उनको घुटने का ठीक हुआ, लेकिन ना क्या हुआ कि उनके पैर के तलवे में बहुत जलन है और कोठे में बहुत जलन है। कम से कम 3 महीने से परेशान है बाजी, वो बहुत परेशान है। रात दिन अपने पैर को हिलाते रहती हैं और रात में नींद नहीं पड़ती है, नमाज पढ़ना उनका मुश्किल हो गया है। तो बाजी में आपके यहाँ से ना RKR कैप्सूल मंगवाई थी उनसे बात करके, क्योंकि हकीम साहब से बात नहीं हुई थी। तो जो कैप्सूल मंगाई हूँ आज 21-22 दिन हो गया उनको खाते हुए, लेकिन जरा सा भी कोई फर्क नहीं पड़ा है बाजी। उनको बहुत परेशान है बाजी। आप हकीम साहब से मैं डायरेक्ट बात करके उनको पूछना चाहती हूँ कि उनको और क्या करना चाहिए, क्या लेना चाहिए, जिससे वो परेशान। मैं अपनी अम्मी की परेशानी नहीं देख सकती बाजी, बहुत तड़पते रहती हूँ परेशानी दूर करें। ठीक है, जरूर इंशाल्लाह, जरूर। आयशा का सवाल ले लें, हैदराबाद से फोन लाइन पर मौजूद है, फिर आपके सवाल की तरफ लौटते हैं। जी आयशा, क्या कहना चाह रही हैं, बताइए। वालेकुम अस्सलाम। मैं पैरों में तकलीफ और कमर में तकलीफ के लिए टीचर ले रही हूँ और सियागोन भी ले रही हूँ, दोनों भी ले रही हूँ, लेकिन मेरे दोनों पैर सूजे हुए हैं, वो कम नहीं हो रहे। एक महीने से ले रही हूँ सियागोन। दर्द कुछ कम हुआ है? दर्द भी नहीं, कभी अभी थोड़ा जरा बढ़ गया है। नीचे बैठ के नमाज भी नहीं पढ़ती, मैं कुर्सी पर बैठ के नमाज पढ़ती हूँ। कितने दिन से दवा ले रहे हैं? मेरी पीठ में भी दर्द था, तो मेरे को सियागोन भी बोले थे हकीम साहब, तो सियागोन भी खा रही हूँ। आयशा, कितने दिन से आप ये दवा ले रही हैं, कितने दिन हो गए? 20-25 दिन तो हो रहा। ठीक है, 2 डब्बे मंगा ली मैं। ठीक है, सुनिए जी। ठीक है बेटा, वो दर्द को आपके बढ़ा दिया है इस दवा ने। 4-5 दिन दर्द की दवा साथ में लें दोनों वक्त, तेज दवा डॉक्टर के मशवरे से दर्द की दवा साथ में लें। और वालिदा को जो जलन है वो भी उनके मर्ज का एक हिस्सा है। देखिए, जब हमारे कमर में नसें दबती हैं तो 4 कैफियत होती है: दर्द होना, सुन्न होना, जलन होना या खिंचाव होना। तो दर्द तो चला गया आपकी वालिदा का और जलन नहीं गई। जलन काफ़ी दिनों में जाती है। एक कैप्सूल रोज़ाना वो जो आपके पास पहुंचा है RKR, वो रोज़ाना खिलाया करें। और ये जो दुपट्टा हम ओढ़ते हैं ख़वातीन ख़ास तौर पर मलमल का, ऐसे लपेट के ना, और कमर के नीचे जहाँ पर कूल्हे से ऊपर जो 5 डिस्क हैं, ऐसे 5 डिस्क हैं ये, तो उसके नीचे रख के इस पर लेट जाए सीधी। रोज़ाना 3-4 बार ऐसा लेटा करें और दवाई खाती रहें। उनको फ़ायदा काफ़ी देर से होगा, थोड़ा सब्र करें इंशाल्लाह, लेकिन फ़ायदा मुमकिन है जी। ये जो इलाज था, ये सरवरी साहबा की वालदा के लिए भी था हकीम साहब? जी, ये सरवरी साहब की बहन की वालदा के लिए है। और सरवरी जी का मैं एक और बात कहना चाहता हूँ कि देखिए, ये नहीं है कि आपको फ़ायदा नहीं होगा, लेकिन जब आपको फ़ायदा कम हो या
मुश्किल से हो तो आप शाकी हो जाते हैं, शिकायत करते हैं। तो मुझे अपनी तरफ से ये कहना ज़रूरी है कि आप ये काम ना करें, झाड़ू पोछा ना करें या वेस्टर्न टॉयलेट इस्तेमाल करें। तो कोशिश करें काम बांटने की, और वेस्टर्न टॉयलेट का भी इंतज़ाम हो जाए। चाहे देखिए, मैंने भी गुर्बत देखी है, और मेरी वालदा को ये परेशानी थी, तो मेरे घर में एक कुर्सी थी, उसको काट के उनके लिए वो बना दिया गया था, इजाबत का इंतज़ाम कुर्सी वाला। मेरे भी हालात नहीं थे, और उनकी पलंग की निवाड़ थोड़ी सी काट के वहाँ उनका इंतज़ाम कर दिया था। अगर हम करना चाहें तो सब कुछ कर सकते हैं। कोई भी कामयाबी किसी ज़राए की मोहताज नहीं होती। जुगाड़ कर लेते हैं, हम हिंदुस्तानी लोग हैं, हम जुगाड़ कर लेते हैं। कर ले तो बहुत अच्छा है, फ़ायदा उसके बावजूद होगा, लेकिन अच्छे होंगे फिर ख़राब हो जाएगा, अच्छा होगा फिर ख़राब हो जाएगा। तो फिर आप शिकायत ना करें, बस इस वजह से मैं ये सारी बातें कहता हूँ। ठीक। आयशा साहबा ने भी जो अपनी तकलीफ़ के बारे में बताया, उनके लिए भी वही इलाज है जो सरवरी साहबा की वालदा के लिए है? वो जिनकी कॉल कट गई? नहीं, आयशा साहबा ने भी बताया हैदराबाद से कि उनको भी पैरों में दर्द है, उन्होंने भी गोंद सियाह मंगवाया है, और तकरीबन मिलते जुलती जो है वो सिम्टम्स उनके जो है वो सरवरी साहबा की वालदा के हैं। तो क्या उनके लिए भी वही मशवरा है? अभी लास्ट में हैदराबाद से जो बात कर रही थी। जी, हाँ, देखिए, किसी को जल्दी फायदा होता है, किसी को देर में होता है, किसी का दर्द बढ़ जाता है फिर कम होता है। तो उनको हैदराबाद वालों को चाहिए कि आधा चम्मच अलसी के साथ लें ये दवा, और वही परहेज बस कि वेस्टर्न टॉयलेट का इस्तेमाल, और ज़मीन में बैठना का ये तो खैर करते ही होंगे। मैंने इतनी बार कह दिया है ये अल्फाज कि हर घर को मालूम है कि वेस्टर्न टॉयलेट और झाड़ू पोछा नहीं करना। ठीक। तो इंशाल्लाह फ़ायदा मुमकिन है। 6 साल का बच्चा है रूबी का, और मेंटल डेवलपमेंट जो है वो उसका कुछ कम है, जिस वजह से वो तेज़ी से चल नहीं पाता, दौड़ नहीं पाता। उसके लिए क्या कहेंगे हकीम साहब? रूबी बहुत छोटा बच्चा है, लेकिन अल्लाह की मदद ज़रूर आती है। आप अंजीर, 2 अंजीर, 2 खजूर और 1 गिलास दूध, 10 किशमिश, इनका शेक रोज़ाना कम से कम 1 बार पिलाया करिए बच्चे को। इंशाअल्लाह उसको फ़ायदा मुमकिन है। आज तीसरी बार कर्नल वर्मा साहब ने हमसे कुछ जानना चाहा। हमसे क्या, आपसे हकीम साहब, माशाल्लाह रहनुमाई तो आपके तवस्सुत से पहुंचती है। उनका ये कहना है कि मैं जो जवाब चाह रहा हूँ वो मुझे नहीं मिल रहा है। वो बार बार हमारी तवज्जो दिलाते हैं वालिदैन और औलाद के दरमियान के रिश्तों पर, आपसी रवैयों पर, सलूक पे, बर्ताव पर, और उसके रिएक्शन पर। क्या जवाब है? कर्नल वर्मा जो है, आप तो अभी जानी है, ये मेरे साथ बहुत दिन से जुड़े हुए हैं। हिंदी चैनल्स पे मैं आता हूँ तो ये अपनी पूरी बात वहाँ भी कर लेते हैं। तो मैं इनको यहाँ अगर इग्नोर भी कर लूँ तो वो बुरा नहीं मानेंगे, क्योंकि एक ऐसी बड़ी पोस्ट से ही आए हैं। लेकिन कुछ ना कुछ जवाब तो चाहिए। देखिए कर्नल वर्मा, जैसे आप एक बड़े ओहदे पे रहे, तो आपका एक तर्ज अमल और अंदाज गुफ्तगू रहा होगा। फौज में कैसे बहुत सख्त रवैया। तो जो लोग जो सीखते हैं वो करते हैं, और वो लोग अगर अपना वतीरा बदल लें। एक गाली देने वाला आदमी सोचता है कि मेरी गाली से ही काम होता है। एक नर्म लहजे वाला समझता है कि मेरी नरमी से काम होता है, और एक मिलिट्री मैन समझता है कि मेरे हुक्म से काम होता है। लेकिन मैंने अपने तजर्बे में ये पाया कि इंसान को नरम होना चाहिए, वक्त के हिसाब से फैसला में नरमी और झुकना भी चाहिए। देखिए सबसे ज़्यादा तो झुकना पड़ा हमारे आखिरी नबी को, और बदलना पड़ा अपना वतन, और छोड़नी पड़ी वो जगह जिससे बेइंतहा मोहब्बत करते थे। अल्लाह को ये ज़रूरत नहीं थी कि वो उनका वो वतन छुड़ा दे, उनको बेइज्जत कर दे।
اگر وہ ہی اللہ سے کہہ دیتے کہ اللہ تعالیٰ مجھے یہ تیرا جو فیصلہ ہے مکہ کو چھوڑ کے جانا، یہ تو میری تذلیل ہو رہی ہے، تو اسے روک دے، کسی کی مجال نہیں کہ ان کو وہاں سے نکال دے. لیکن اللہ کے فیصلے میں راضی ہے اور چھوڑ دیا جگہ. صحابہ ایک سے کہتے تھے کہ اس سے تو ہم اسلام میں داخل ہی نہیں ہوتے، ایسے جملے کہتے تھے کہ ہم اپنی بات ہی نہیں کر سکتے، سب بات ماننی ہے. لیکن یہ سکھایا گیا ہمیں. دیکھ کلام پاک تو ایک حکم ہے اللہ کا. اب وہ حکم دے دیا، اب بندے سے ہوتا ہے نہیں ہوتا ہے، تو اس بندے سے کرا کے دکھایا کہ تمہیں جھکنا پڑے تو جھک جاؤ، رکنا پڑے تو رک جاؤ. اور پھر فتح مکہ، آپ نے پورا واقعہ کئی بار ہو چکا ہے. ایسے ہی ماں باپ کا معاملہ ہے. دیکھیے ماں باپ، سب کے ماں باپ الگ قسم کے ہوتے ہیں. کچھ کے ڈپریس بھی ہوتے ہیں، کچھ کے جاہل بھی ہوتے ہیں، وہ نہیں سمجھ سکتے. میرا ذاتی ماننا ہے ماں باپ ہوں یا رشتہ دار، دیکھیے میں آج سوچتا ہوں میرے ماں باپ دنیا کے سب سے برے ماں باپ ہوتے، لیکن ہوتے. میں آج روتا ہوں، تڑپتا ہوں اور راتوں کو اٹھ کے بیٹھ جاتا ہوں. تو جن کے پاس ہیں ان کو قدر نہیں ہے. ماں باپ جیسے بھی ہیں، دنیا کے بدترین ماں باپ ہیں، لیکن بچوں کے لیے، اس کے بچوں کے لیے وہ بہت محترم ہے. ان کی عزت کریں، جیسے ہیں ویسے ہی نبھائیں. اگر تبدیلی آ جائے تو بہت اچھا ہے. بلکہ میں تو اپنے سارے رشتہ داروں کو کہتا ہوں، میری بہنیں ہیں، میرے بھائی ہیں، میری اور ساری رشتہ داریاں خوب نبھاتا ہوں. اور میں کہتا ہوں تم جو برے ہو نا، میں اسی صورت میں تمہیں نبھاؤں گا. بدلنا ہے تو بدل جاؤ. تو ماں باپ اپنے بچوں کو تو نبھا سکتے ہیں، برے بچے کو کون نبھاتا ہے؟ ماں باپ. تو کیا بچے ماں باپ کو، بروں کو نہیں نبھا سکتے؟ ہاں خامیاں ہوتی ہیں انسانوں میں، تعلیم کی کمی ہوتی ہے، تہذیب کی کمی ہوتی ہے. ہر کمی کو نبھانا اور اسے خندہ پیشانی سے نبھاتے ہوئے اپنے مالک کے دو جہاں سے جا کے مل جانا، بس یہی زندگی ہے. وہاں پر پھر اس کے سارے اجر آپ کو مل جائیں گے. امید ہے کہ ورما صاحب کو آج تشفی بخش جواب مل گیا ہوگا. اور جہاں تک رہا حضرت یوسف علیہ السلام کی زندگی کا وہ واقعہ جس کی طرف انہوں نے اشارہ کیا ہے حکیم صاحب، تو اس کے لیے وقت درکار ہے اور آج وقت ہمیں آگے گفتگو کی یا کچھ کہنے کی اجازت نہیں دے رہا ہے. تو شکریہ ادا کرتے ہوئے، آپ کا بہت سارا شکریہ ادا کرتے ہوئے آپ سے بھی اجازت طلب کرتے ہیں اور ناظرین سے بھی. انشاءاللہ کل پھر ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.